औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रजा और आप देख रहे हैं उर्दू इन्फो टीवी। आज हम अपने चैनल के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की करामात के बारे में बताएंगे और साथ ही साथ ख्वाजा जी के साथ मुगल बादशाह जलालुद्दीन अकबर की अकीदत का एक वाक़या भी सुनाएंगे। यकीनन आप में से कुछ लोग इन बातों से बिल्कुल नाआशना होंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज होने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबा दीजिए। ये तख्तो ताज दुनिया के बेहतरीन खित्ते पर हुकूमत, बेहतरीन सिपाहियों पर मुश्तमिल इस फौज का मेरे बाद कौन वारिस होगा। मुगल बादशाह जलालुद्दीन अकबर के यहाँ यके बाद दीगर कई बेटे पैदा हुए, लेकिन वो सब के सब चंद दिन या ज्यादा से ज्यादा चंद साल इस दुनिया में रहकर मौत की वादियों में उतर गए थे। औलाद और वारिस की ये कमी का ये दुख मजबूत तरीन मुमलिकत के ताकतवर तरीन फरमा रवा को अंदर ही अंदर से कमजोर किए जा रहा था। शहनशाह अकबर को अपनी जिंदगी बेकैफ और बेमकसद दिखाई देने लगी। इधर वारिस की रोज बरोज बढ़ती हुई तमन्ना ने इसके अंदर ऐसी आग दहका दी थी जिसने बढ़ते बढ़ते इसके पूरे वजूद को घेरे में ले लिया। इन्हीं दिनों इसने एक दरवेश सलीम का जिक्र सुना। ये दरवेश अकबर बादशाह के दारुल हुकूमत आगरा के करीब एक इलाके फतेहपुर सेकरी में रहते थे। अकबर बादशाह ने इस दरवेश से मिलकर अपनी दिली आरजू बयान करने का फैसला किया। बादशाह का इरादा जानकर इसके मुसाहिबीन ने कहा कि बादशाह का एक फकीर के पास जाना मुनासिब नहीं, फकीर को दरबार में तलब कर लिया जाए। ये तजवीज सुनकर बादशाह ने कहा कि अगर इस फकीर ने हमारे दरबार में आने से इनकार कर दिया और फिर इसके बाद हम अपनी ख्वाहिश के लिए उसके पास गए तो ये बात हमारे लिए बिल्कुल मुनासिब ना होगी। आखिरकार एक दिन वसी और अरीज मुगल सल्तनत के ताकतवर तरीन बादशाह अकबर सवाली बनकर एक दरवेश शेख सलीम चिश्ती की बारगाह में सर झुकाए हाजिर हुए। शेख सलीम चिश्ती ने अकबर बादशाह की बात सुनी और इसके लिए अल्लाह ताला के हुजूर दुआ की। अकबर बादशाह को एक वलीउल्लाह की दुआ लेकर बहुत इत्मीनान हुआ, लेकिन साथ ही साथ एक ऐसी बात भी हो गई जिसने अकबर बादशाह को सोच में डाल दिया। हजरत शेख सलीम चिश्ती ने अकबर बादशाह को औलाद और वारिस सल्तनत के लिए दुआ देने के बाद फरमाया कि अब इसे सुल्तानुल हिंद के दरबार में हाजिरी देनी चाहिए। सुल्तानुल हिंद का दरबार? हिंदुस्तान का बादशाह तो मैं हूं, अकबर ने कुछ हैरानी और कुछ बेयकीनी के अंदाज में कहा। देखिए, आपकी बादशाहत हिंदुस्तान की सरजमीन पर है, ये दुनियावी और आर्जी हुक्मरानी है। सरजमीन हिंद की रूहानी और मुस्तकिल हुक्मरानी का ताज तो अल्लाह ने एक वली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक गुलाम हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के सर पर सजाया है। शेख सलीम चिश्ती के पास आकर उनसे अपने लिए दुआ की दरख्वास्त करके अकबर बादशाह को दिली सुकून मिला था। शेख सलीम के फरमान पर लब्बैक कहना अकबर बादशाह ने अपना फर्ज जाना। आगरा में चंद रोज रहने के बाद अकबर बादशाह ने अजमेर कूच का फरमान जारी किया। इस फरमान पर दरबार के बाज लोगों में एक हलचल सी मच गई। कुछ लोग नहीं चाहते थे कि शहनशाह सल्तनत का फरमा रवा एक वलीउल्लाह के मजार पर जाए, लेकिन बादशाह ने ऐसे तमाम मशवरे रद्द कर दिए और हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से इजहार अकीदत में आगरा से अजमेर 120 कोस यानी तकरीबन 400 किलोमीटर फासला सवारी की बजाय पैदल तय किया। सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में हाजिर होकर मुगल बादशाह जलालुद्दीन अकबर ने काफी देर तक गिरियाज़ारी की, जैसे कोई थका हारा शख्स अपनी माँ की गोद में आकर बिलक बिलक कर रोता है। गरीब नवाज के दरबार में हाजिरी के दौरान बादशाह की आंखों से रवा होने वाले आंसुओं ने इसके बातिन में बढ़ती हुई बेकरारी और बेचैनी की आग को बुझा दिया। बादशाह के दिल को सुकून मिला और इसे यकीन हो गया कि अब अल्लाह इसकी मुराद पूरी कर देगा। अकबर बादशाह अजमेर से वापस आगरा आ गया और चंद दिनों बाद हजरत शेख सलीम चिश्ती के दरबार में हाजिर हुआ। हजरत शेख सलीम चिश्ती की दुआओं का असर यह हुआ, अकबर बादशाह के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ।
اکبر بادشاہ نے حضرت شیخ سلیم چشتی کے نام پر اپنے فرزند کا نام سلیم رکھا۔ حضرت سلیم چشتی سے کیا عقیدت تھی کہ بادشاہ نے اپنے نومولود بیٹے کا نام سلیم تو رکھ لیا، لیکن حضرت کے احترام میں اپنے بیٹے کو کبھی سلیم کہہ کر نہیں پکارا، بلکہ اس کا لقب شیخو رکھا۔ جی ہاں، وہی شیخو جس کے نام پر ایک شہر شیخو پورا بھی پنجاب میں واقع ہے۔ تاریخ شہزادہ سلیم بن اکبر کو شہنشاہ جہانگیر کے نام سے جانتی ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی ولادت باسعادت ایران کے صوبے سیستان کے شہر سنجر میں 1141 عیسوی میں ہوئی۔ معین الدین چشتی کے والد بزرگوار کا اسم گرامی سید غیاث الدین اور والدہ کا نام ماہنور تھا۔ والد بزرگوار اپنے علاقے کے نہایت صاحب ثروت تاجروں میں شمار کیے جاتے تھے۔ جس دور میں خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی پیدائش ہوئی، اس وقت عالم اسلام شدید انتشار و افتراق سے دوچار تھا۔ اسپین اور شمالی افریقہ کے مسلم حکمرانوں کی باہمی جنگوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے الفانسو نے ان پر حملے شروع کر دیے تھے۔ اندرونی طور پر فتنہ و فساد کا یہ عالم تھا کہ حسن بن صباح کے فدائیوں نے عباسی خلیفہ المسترشد کو قتل کر دیا۔ ملت اسلامیہ میں پھیلا انتشار معین الدین چشتی کے شہر سنجر تک آ پہنچا۔ معین الدین کی عمر ابھی 13 برس کی ہی تھی کہ حسن بن صباح کے فدائیوں نے سنجر پر حملہ کر دیا۔ اس حملے کے نتیجے میں شہر تباہ و برباد ہو گیا۔ سید غیاث الدین اپنے خاندان کے ہمراہ بڑی مشکل سے جان بچاتے ہوئے خراسان روانہ ہو گئے۔ انہوں نے نیشا پور میں سکونت اختیار کی۔ سفر کی سختی اور مصائب و آلام نے سید غیاث الدین کی صحت پر بہت برا اثر ڈالا اور آپ صرف 2 سال بعد ہی خالق حقیقی سے جا ملے۔ ابھی معین الدین اس صدمہ سے ہی سنبھل نہ پائے تھے کہ 1 سال بعد ہی والدہ ماجدہ ماہنور بھی انتقال کر گئیں۔ ان لگاتار حوادث اور المیوں نے آپ کی زندگی کا نقشہ ہی بدل ڈالا۔ ناز و نام میں پرورش پانے کے باوجود آپ کا مزاج دوسرے صاحب ثروت خاندان کے بچوں سے قطعی مختلف تھا۔ آپ نے تعلیم کا سلسلہ جاری رکھا۔ گزر بسر کا ذریعہ پھلوں کا ایک باغ اور ایک پن چکی تھی جو ورثہ میں آپ کو ملی تھی۔ ایک روز آپ کسی کام میں مصروف تھے کہ باغ میں ایک بزرگ تشریف لائے۔ ان بزرگ کا نام ابراہیم قندوزی رحمت اللہ علیہ تھا۔ یہ مرد درویش مجذوب تھے۔ معین الدین نے درویش کو سائے میں بٹھایا اور انگوروں کا ایک خوشہ نظر کیا۔ درویش اس مہمان نوازی پر بہت مسرور ہوئے اور اپنے تھیلے سے کھلی کا ایک ٹکڑا نکالا اور اسے اپنے دانتوں سے چبا کر خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو دے دیا۔ چبایا ہوا کھلی کا یہ ٹکڑا کھاتے ہی معین الدین کے اندر کی دنیا بدل گئی۔ انہیں احساس ہوا کہ ان کی زندگی کا کوئی مقصد ہے اور یہ مقصد باغ، پنچکی اور کاروبار کی نگرانی سے زیادہ عرفہ و اعلیٰ ہے۔ نئی منزلوں کی تلاش کے لیے 17 سال کی عمر میں آپ نے سمرقند کے عالم دین مولانا حسام الدین بخاری کی شاگردی اختیار کی اور 2 سال کے مختصر عرصے میں تفسیر، حدیث، فقہ اور فلسفے کے اندر کمال حاصل کر لیا۔ کچھ عرصہ علوم فنون کے مرکز بخارا میں گزارا اور صرف 20 برس کی عمر میں ریاضی، فلکیات اور علم طب میں مہارت حاصل کی، جس سے آپ کی شعوری استعداد میں اضافہ ہوا۔ لیکن آپ کو احساس تھا کہ ان علوم سے تو ابھی حقیقی مقصد کا ہی پتہ نہیں چلا، تو اس کا حصول کیوں کر ممکن ہو سکے گا۔ جستجو اور تلاش کی چنگاری اندر ہی اندر سلگ رہی تھی۔ آرزو تھی کہ کوئی صاحب کمال اس چنگاری کو شعلہ بنا دے۔ سلسلہ چشتیہ کے صاحب کمال بزرگ خواجہ عثمان روحانی رحمت اللہ علیہ نیشاپور شہر کے قریب ہی ایک قصبے ہارون یا ہرون میں جلوہ افروز تھے۔ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ خواجہ عثمان ہارونی کی خدمت میں حاضر ہوئے تو اس وقت آپ کی عمر لگ بھگ 21 برس کی تھی۔ خواجہ عثمان نے بیعت کرنے کے بعد آپ کو خانقاہ کی ایک ذمہ داری سونپ دی اور آپ نے بلا چون چراں اس ذمہ داری پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ دن مہینوں میں اور مہینے سال میں بدل گئے۔ اس دوران نہ تو خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ نے دوبارہ معین الدین کی خبر لی اور نہ ہی معین الدین نے دریافت کیا کہ حضرت میرے ساتھ کیا معاملہ ہے۔ ایک روز حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ نے آپ کو بلایا اور پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، معین الدین۔ خواجہ عثمان رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ہمارے ساتھ آؤ۔
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अपनी तसनीफ में तहरीर करते हैं, मुर्शिद करीम ने 2 रकत नमाज और किबला रो बिठाकर चंद सूरतें और दुरूद शरीफ पढ़वाई और फिर मुझे अपनी 2 उंगलियां दिखाकर इस्तफसार फरमाया, क्या देखता है? मैंने अर्ज किया, 18,000 आलिमीन का मुशाहिदा कर रहा हूँ। कहा जाता है कि इस वाकया के बाद भी काफी अरसा मोइनुद्दीन अपने मुर्शिद की कुर्बत में रहे। मोइनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को फैज अता करने के बाद वक्त रुखसत ख्वाजा उस्मान हारूनी ने इन्हें अपने सीने से लगाया, सरो चश्म को बोसा दिया और फरमाया, तुझको खुदा के सुपुर्द किया। दोस्तों आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह जल्द आप लोगों से मुलाकात होगी इस वीडियो के पार्ट 2 के साथ। इस वीडियो के पार्ट 2 का लिंक हम लोग डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और साथ ही साथ आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। अल्लाह निगहबान।